बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। इमरान खान साहब की 2 जून तक अबूरी ज़मानत में तौसी हुई है और ये इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने किया है। लाहौर में जो जना हाउस कोर कमांडर साहब का जो घर था उस पर जो हमला था उसमें वो नामज़द थे। अदालत ने ताहम ये हदायत की है इमरान खान साहब को कि आप शरीक हो इन्वेस्टिगेशन में, उसमें आप रुकावट नहीं बने। बाकी पूरे मुल्क में क्रैकडाउन है और बहुत सारे लीडरान से रब्ता नहीं हो रहा, तो प्रज्यूम किया जा रहा है कि शायद वो गिरफ़्तार हो गए हैं। सोशल मीडिया के लोग भी जो हैं वो गिरफ़्तार हो गए हैं। और अब जो बहस जो इस वक्त मुल्क में है, जो बड़ा एक अहम मामला है, हुकूमत की तरफ से ये ख़बरें फीड की जा रही हैं कि 5 फ़ौजी अदालतें इब्तदाई तौर पर बनाई जाएंगी जिनमें इन लोगों को ट्राई किया जाएगा। पाकिस्तान में इस वक्त कोई ऐसा कानून मौजूद नहीं है जिसके तहत आप फ़ौजी अदालतों को बना सकें। वो था कानून फ़ौजी अदालतों के लिए, लेकिन फिर वो लैप्स कर गया था, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है। हो सकता है कि कोई वकील इस हवाले से बेहतर बात कर सके, लेकिन जो मेरी रिसर्च है, कुछ जो लोग हैं जो वकील हैं जिनसे मेरी बात भी हुई है, वो कहते हैं कि फ़ौजी अदालतें नहीं बनाई जा सकती। इस पर पूरी दुनिया में कंसर्न भी है। और ये बात कि सिविलियंस जो हैं उनको आप फ़ौजी अदालतों में अगर आप ट्राई करें तो इस पे यकीनन पूरी दुनिया में भी क्रिटिसिज्म होगा और इंसाफ के तकाजे भी पूरे नहीं होंगे, इसलिए कि ये सरसरी समात की हैं और ये दहशत गर्दों के लिए ये सब कुछ किया गया। लेकिन जो पॉलिटिकल वर्कर हैं, अगर उन्होंने जुर्म तो किया, आपने अगर फ़ौजी इंस्टॉलेशन को आग लगाई है, पाकिस्तान की जो एसेट्स है उन पर हमला किया है, और वो एक इस तरह से हमला है कि एक जुलूस आया और उसमें हमला हुआ। एक हमला ऐसा है कि आप गने लेके आते हैं और पूरा रैकी करके तो अंदर लोगों को मारते हैं, और जिस तरह माजी में जिस तरह टीटीपी करती रही, तालिबान करते रहे, और जो दहशतगर्द तंजीमें हैं ये बीएलएफ वाले करते हैं, कभी किसी कौंसलेट को निशाना बनाया, कभी किसी पुलिस स्टेशन को, कभी किसी चौकी को। जिस तरह सलाला चेक पोस्ट पर अमेरिका ने फायरिंग करके हमारे जवानों को शहीद किया था, एक वो दहशतगर्दी है या हमला है। तो इनको आप मिक्स अगर आप करेंगे तो इसका फिर जो कोलेट्रल डैमेज है वो ज़्यादा है। सियासी वर्कर्स को फ़ौजी अदालतों में सज़ा सुनाना, बिल्कुल उनको दहशतगर्दों की तरह ट्रीट करना, इसको एंडोर्समेंट नहीं मिलेगी पूरी दुनिया में। और फिर सिविल अदालतें जो हैं, जो हायर कोर्ट्स हैं, जैसे हाई कोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट है, वो इसको उनको ये देखने का हक होगा, वो इसको रिव्यू करेंगे उस एविडेंस को जिसकी बुनियाद पर सज़ा दी गई होगी। तो इसमें सुबकी भी हो सकती है, बिल्कुल उसी तरह जैसे ISPR ने प्रेस रिलीज जारी किया कि जी इमरान खान साहब की जो गिरफ़्तारी है वो कानूनी है। जब रेंजर्स ने उन्हें गिरफ़्तार किया और पूरे मुल्क में मामला बिगड़ गया, तो मैंने तब भी ये कहा था कि थोड़ा उजलत में ये कहा गया, इसलिए कि अभी उस फैसले को फाइनलिटी नहीं मिली। तो अगर आप उसका रेफरेंस देंगे, हाई कोर्ट का रेफरेंस आप देंगे और कहेंगे कि ये ठीक हुआ, कल सुप्रीम कोर्ट ये कह दे कि ये लीगल है, तो फिर इसमें कुछ अजीब सा लगेगा और आपकी सुबकी होगी। तो वही हुआ, यानी हाई कोर्ट की बुनियाद पर फटाफट प्रेस रिलीज जारी कर दी गई कि देखें जी वो इमरान खान की जो गिरफ़्तारी है वो तो कानूनी है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसको गैर कानूनी करार दे दिया। तो अब ये फ़ौजी अदालतों में पॉलिटिकल वर्कर्स को, मुझे ये लगता है कि ये PDM की हुकूमत जो है ना, ये परस्यू कर रही है। ये इन्होंने जो जरदारी साहब हैं, या ये नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज़, और फिर केयर टेकर्स जैसे मोहसिन नकवी। अब मोहसिन नकवी जो है वो सवाए इसके कि क्या उसे जरदारी साहब कहें, इसके अलावा वो कुछ नहीं करेगा, क्योंकि वो कोई ना उनकी, वो अपने इलाके में काउंसलर नहीं, अपनी गली में नहीं जीत सकता। तो अब वो वज़ीर आला है और उसके साथ जो लोग बैठे हुए हैं वो कुछ भी नहीं कर सकते। तो वो ये परस्यू कर रहे हैं। उनकी ये ख्वाहिश है कि उनका दौरे इक़्तिदार भी लंबा हो, और उनके आका जो हैं उनकी ये ख्वाहिश है कि PTI वाले जो हैं उनको सज़ाएं मिलें। तो ये जो हुकूमतें वफाकी या सूबाई, ये जो आइडिया है मिलिट्री कोर्ट्स का, उसको जो परस्यू कर रही हैं, उसको जो ये लेके आगे जा रहे हैं कि जी पॉलिटिकल वर्कर्स को इसमें ट्राई किया जाए, उसमें ऑलरेडी रिएक्शन आ गया। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा है कि ये ऐसा ना करें। फिर जो आज़ादी इजहार राय है उस पर जो पाबंदी है, उस पर 60 जो लॉ मेकर्स हैं अमेरिका के, उन्होंने ख़त लिखा है अपने सेक्रेटरी को कि वो बिलावल भुट्टो से ये कहें
کہ یہ جو آزادی اظہار رائے ہے اس پر آپ قدغنے نہ لگائیں، کیونکہ دیکھیں عمران ریاض اغوا ہے، کو پتہ نہیں کہاں پہ آج اس نے عدالت میں پیش ہونا ہے. جیسے ہی وہ پیش ہوگا، اگر اس کو پیش کیا گیا یا جو بھی سماعت ہے، میں تازہ ترین آپ کو وہ دوں گا اس کی. محمود پیرزادہ ملک سے باہر ہے، پھر صابر شاکر صاحب جو ہیں وہ ملک سے باہر ہیں، بہت سارے لوگوں کے نام ECL لسٹ میں ہیں، پاکستان سے وہ نہیں جا سکتے. بہت سارے جو سوشل میڈیا ورکرز ہیں ان پر کریک ڈاؤن ہوا. آپ دیکھیں ایاز امیر صاحب کے ساتھ جو ہوا، آفتاب اقبال کو اٹھا لیا گیا پھر انہیں چھوڑا گیا، اوریا مقبول جان کے ساتھ کیا ہوا. میں ایک پوری اگر میں نام لینا شروع کروں، ایک لسٹ ہے، اور اس میں میل ٹریٹمنٹ بھی ہے. لوگوں کو جس انداز میں رکھا گیا، جس طرح پکڑا گیا، جن لوگوں نے آ کے باہر باتیں بتائیں، تو اس پہ پوری دنیا کنسرن کا اظہار کری. حالانکہ یہ چہیتے ہیں، ایک سائفر کی بنیاد پر ہی یہ آئے ہیں اور امریکہ کے بڑے چہیتے ہیں، سب کچھ ہیں. لیکن جو اس وقت پاکستان میں جو صورتحال ہے وہ ایک بڑی اس طرح کی صورتحال ہے کہ اس پہ آلریڈی دنیا نے ریئیکٹ کرنا شروع کیا ہے. اگر آپ صحافیوں کو، سیاستدانوں کو، سوشل میڈیا جو لوگ کرتے ہیں جیسے ویلاگرز ہیں یا انسٹا پہ جاتے ہیں، ٹک ٹاک کرتے ہیں، اگر آپ ان کو پکڑ کے اور ان کو بھی آپ دہشت گردی میں آپ سنائیں گے، اور پھر جو آپ نے قانون ایک پاس کر دیا نیا توہین پارلیمنٹ، یعنی کرمنلز ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے اوپر قتل کے چارجز ہیں، جن کے اوپر چارجز ہیں کہ انہوں نے پیسے لیے ہیں، جو ویڈیوز جو میں پیسے لیتے دیتے، کس نے نہیں دیکھا یوسف رضا گیلانی صاحب کے صاحبزادے کو ڈیلیں کرتے ہوئے اور سارا. تو اب توہین پارلیمنٹ کے جی اگر ان اراکین کے بارے میں کوئی بات کہی کسی نے تو یہ توہین ہوگی اور 10 لاکھ روپے جرمانہ ہو سکتا ہے، اور اس کو جو کمیٹی ہے وہ بلا لے گی. اب یہ ایک علیحدہ پارلیمنٹ نے عدالت قائم کر دی ہے. تو یہ اس ملک میں ایک جو فیشزم ہے اس کے نئے نئے طریقے بنا کے تو اس کو لگایا جا رہا ہے. آواز دب جائے، عمران خان مائنس ہو جائے، اور یہ جو PDM کے لوگ ہیں یہ حکومت ان کو مل جائے، اور پھر بس گلیاں ہو جائیں سنجیاں وچ مرزا یار پھرے، اور مل کے کھائیں، سب مل کے کھائیں. سپریم کورٹ کو بھی کارنر کیا ہوا ہے، عمر عطا بندیال صاحب کو بھی کارنر کیا ہوا ہے، اور جس طرح کی آڈیوز اور جس طرح کی ایک پروپیگنڈا اور مین اسٹریم میڈیا جس طرح ون سائیڈڈ پکچر دے رہا ہے، تو یہ جو پریس فریڈم ہے یہ پاکستان میں یہ سیٹل ہو چکا تھا مسئلہ، لیکن اس حکومت نے اس کو کھڑا کر دیا ہے. اب پوری دنیا بول رہی ہے اس پر اور ریئیکشن جو ہے وہ آ رہا ہے، لیکن یہ یہاں پر اس طرح کی چیزیں ہمیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ابھی آج عدالتوں میں گل حسن اورنگزیب صاحب نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ مطلب ایک بڑا افسوسناک ہے جو اس دن 9 مئی کو ہوا اور جس طرح یہ سارا معاملہ ہے. تو اب منڈے کو کیس کی سماعت ہوگی. مختلف عدالتیں جو ہیں مختلف کیسز میں جو ریمارکس آ رہے ہیں، جو حکومتی طریقہ ہے لوگوں کو فوری طور پر گرفتار کرنے کا، اور انہیں پھر ایک ہی سپریم کورٹ کہہ چکی ہے لیکن ایک ہی مقدمہ مختلف جگہوں پہ درج کر کے آپ لوگوں کو پکڑ کے تو انہیں گھماتے پھراتے ہیں، اور ایک بڑی ایک ایسی صورتحال ہے. لیکن یہ جو خاموشی ایک طاری ہو گئی ہے، اسے آپ لل بیفور اسٹارم کہہ سکتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے لوگ آپ گلی میں کوچے میں جا کے کسی سے بات کریں عمران خان کے ساتھ ہے، پہلے سے بھی زیادہ عمران خان کے ساتھ ہیں، لیکن میڈیا پہ نہیں آ رہی. سوشل میڈیا پہ جو اٹھ کرتا ہے اس کو، مجھے ایک دوست بتا رہے تھے کہ ایک صاحب تھے، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، 15 منٹ کے بعد ان کو اٹھا لیا گیا. یہ صورتحال ہے. تو ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. اسٹے ٹیون ٹو اس. اگلی ویڈیو تک اللہ نگہبان.